बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल यौम मई था। हर किसी ने अपने अपने तौर पर अपने अंदाज में यौम मई मनाया। पाकिस्तान में सियासी लीडरों ने भी इस हवाले से बात की, जलसे किए, जुलूस भी निकाले गए, रैलियां की गई, इज्तिमात हुए, उसमें मज़दूरों की बातें की गई। लेकिन मज़दूरों की हालत ज़ार क्या है, आज फिर हम आपके सामने थोड़ा सा रखते हैं। ये मज़दूरों की हालत ज़ार है। कल इनके बारे में सियासतदान बड़े तड़पते हुए नज़र आए। इमरान खान की तरफ से बहुत बड़ी रैली निकाली गई। ऐसी बड़ी रैली का इम्कान नहीं था, लेकिन ऐसा लगा लाहौर में जैसे पूरा लाहौर उमड़ आया है। लिबर्टी चौक से रैली का आगाज़ हुआ, नासिर बाग तक गया। इस्लामाबाद और पेशावर में भी इमरान खान की तरफ से ऐसी ही बड़ी बड़ी रैलियों का ऐलान किया गया था। वहाँ पे भी बेशुमार लोग आ गए। मरीम नवाज शरीफ साहिबा, उनकी तरफ से एक इज्तिमा से खिताब किया गया। नाम तो मरीम नवाज शरीफ साहिबा मज़दूरों का ले रही थी, उनके हकूक़ की बात कर रही थी। वज़ीर आज़म से उनकी तरफ से कहा गया कि 35,000 आपकी तरफ से कम तनख्वाह मुकर्रर की गई है, उसको 40,000 किया जाए। मरीम नवाज शरीफ साहिबा जब सियासत की बात करती हैं, मौजू जो भी हो, पटड़ी से उतर जाती हैं। वो फिर इमरान खान के हवाले से जो कुछ उनके मुंह में आता है कहती चली जाती हैं। इस इज्तिमा में भी जो खसूसी तौर पर लेबर डे पर था, 1 मई के हवाले से था, मज़दूरों की बात करनी थी, लेकिन मरीम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से और भी बहुत कुछ कह दिया गया। पाकिस्तान की सियासत पहले ही बड़ी गर्मा गर्म है, इसमें मरीम नवाज शरीफ साहिबा मज़ीद इश्तियाल और उबाल पैदा कर देती हैं। मरीम नवाज की तरफ से ये भी कहा गया कि इमरान खान साजिश बंद कर दें, मज़दूरों के हालात ठीक हो जाएंगे। जब इमरान खान के तमाम हरबे नाकाम हो गए तो उसे बचाने नई जुडिशल एस्टेब्लिशमेंट आ गई। कुछ चेहरे पुराने और कुछ नए हैं। पार्लियामेंट का बनाया कानून सुप्रीम कोर्ट को मजबूत बनाता है, अमल दरामद करना पड़ेगा। पार्लियामेंट अपना फैसला मनवा कर रहेगी। मरीम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से ये सारा कुछ मज़दूरों के इज्तिमा में कहा गया। और सिराजुल हक साहब वो भी इस मौके पर अपनी सियासत चमकाते हुए नज़र आए। वज़ीर आज़म की तरफ से भी इस मौके पर पैगाम जारी किया गया। लेकिन मज़दूरों की हालत देखिए, ये आपके सामने रख रहे हैं कि किस तरीके से मज़दूर दिहाड़ी के लिए इकट्ठे होते हैं, जमा होते हैं। कल 1 मई को भी इसी तरीके से ये लोग यहीं पे बैठे हुए थे। ये देखें कि किस तरीके से एक कार के गिर्द ये इकट्ठे हो रहे हैं, सिर्फ एक दिन की मजदूरी के लिए, एक दिन की रोटी कमाने के लिए ये लोग इस तरीके से बिहेव करते हैं। बड़े बड़े ऐवानों में जितने अखराजात मज़दूरों के हकूक़ के हवाले से तकरीरें करने पर किए जाते हैं, उनका एक हिस्सा अगर इन मज़दूरों की फलाह बहबूद के लिए वक्फ़ कर दिया जाए तो मज़दूरों के हालात बेहतर हो सकते हैं। इसके हालात कब बदलेंगे, इस बारे में आज की हुकूमत के पास, माजी की हुकूमतों के पास और मुमकिन तौर पर आइंदा आने वाली हुकूमतों के पास भी किसी किस्म का कोई लाहे अमल नहीं होगा। साबिक़ वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग नून के लीडर शाहिद खाकान अब्बासी की तरफ से ये इल्ज़ाम लगाया गया था कि 84 अरब रुपए की सब्सिडी में से 20 अरब रुपए का आटा कुछ लोग खा गए हैं। 20 अरब रुपए की बदउनवानी हुई है, बेईमानी हुई है। 20 अरब रुपए 84 अरब रुपए में से उड़ा लिया गया है। इस पर हुकूमत की तरफ से, कुछ लोगों की तरफ से शदीद एहतजाज किया गया। ये समझ नहीं आ रही थी कि ये पैसे कौन खा गया, किसने हड़प कर लिए। लेकिन जिन लोगों की तरफ से शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया जा रहा है, तो ये बात फिर साबित हो रही है कि ये लोग पैसे खा गए हैं। रद्द अमल देने वालों में कौन थे? सबसे पहले मरियम औरंगज़ेब की तरफ से कहा गया कि एक एक पैसा ईमानदारी से इस्तेमाल हुआ है, किसी किस्म की कोई करप्शन नहीं हुई। और उसके बाद फिर अता तारल की तरफ से ज़रा गुस्से में कहा गया कि ये कैसे शाहिद खाकान अब्बासी कह सकते हैं 20 अरब रुपए की करप्शन हुई है, एक धेले की भी करप्शन नहीं हुई। जैसा कि शहबाज शरीफ अमूमन कहते हैं कि एक थैले की करप्शन भी साबित हो जाए तो मेरा नाम बदल देना। अगर ऐसी चीज़ों को देखा जाता
تو اب تک شہباز شریف کے 200 نئے نام رکھ دیے جاتے، اور ان لوگوں میں پنجاب کے وزیر اطلاعات بھی شامل ہیں، نگران وزیر اطلاعات، ان کی طرف سے بھی شدید رد عمل کا اظہار کیا گیا ہے، بلکہ سب سے زیادہ غصہ ان کی طرف سے دکھایا گیا ہے۔ ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ 20 ارب روپے کی کرپشن کے، 20 ارب روپے کے لوٹے جانے کے شاہد خاقان عباسی ثبوت دیں یا پھر معافی مانگے۔ ان لوگوں کی طرف سے ایسا شدید رد عمل کیوں سامنے آ رہا ہے؟ ان کو غصہ لگ رہا ہے، یہ اشتہار میں نظر آ رہے ہیں۔ شاہد خاقان عباسی نہ صرف یہ کہ اپنے بیان پر قائم ہے، بلکہ ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ میں نے 25 ارب روپے کی کرپشن کی بات کی تھی۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ 25 ارب روپے کم ہے، اس میں اس سے زیادہ کی کرپشن ہوئی ہے، اور وہ مورد الزام کس کو ٹھہراتے ہیں؟ انہوں نے کسی کا نام نہیں لیا، وہ کہتے ہیں کہ اس سب کا ذمہ دار نظام ہے، لیکن جن لوگوں کی طرف سے پیسہ خرد برد کیا گیا ہے وہ خود سامنے آ گئے ہیں، ان کی طرف سے شدید رد عمل ظاہر کیا جا رہا ہے، اور وہ شدید رد عمل ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ ادھر پھر بات ہو رہی ہے 14 مئی کو انتخابات کے حوالے سے۔ 14 مئی کو انتخابات ممکن ہی نہیں ہے، لیکن اسی تسلسل میں انتخابات ہو سکتے ہیں 1 ہفتے بعد، 2 ہفتے بعد یا 3 ہفتے بعد۔ پاکستان میں یہ انتخابات کب ہوں گے اس بارے میں حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن ترکی میں 14 مئی کو انتخابات کا پہلا مرحلہ شروع ہو رہا ہے۔ اس میں ساری کی ساری جماعتیں، جس طریقے سے پاکستان میں ساری جماعتیں عمران خان کے خلاف متحد ہو گئیں، اسی طریقے سے ترکی میں بھی طیب اردگان کے خلاف ساری پارٹیاں، 6 کی 6 پارٹیاں وہ متحد ہو چکی ہیں۔ طیب اردگان کو ہرانا ہے، ان کو اقتدار میں نہیں رہنے دینا، جس طریقے سے عمران خان کے خلاف یہ پارٹیاں متحد ہو گئی تھیں۔ 14 مئی کو وہاں پہ انتخابات کا پہلا مرحلہ شروع ہوگا، اس میں طیب اردگان کی کارکردگی کے مطابق ووٹنگ ہوگی۔ ترکی کے عوام کس طریقے سے طیب اردگان کی کارکردگی کو دیکھتے ہیں، اور 6 پارٹیوں کے نقطہ نظر کو کس طرح سے وہ پذیرائی دیتے ہیں، یہاں پہ اس بات کو بھی زیر بحث لانا چاہیے کہ طیب اردگان کے مقابلے میں اگر کوئی پارٹی ہوتی تو وہ خم ٹھونک کر طیب اردگان کے بالمقابل آ جاتی، لیکن یوں نظر آتا ہے کہ ترکی میں طیب اردگان کی سیاست کا ڈنکا بج رہا ہے، طیب اردگان کی مقبولیت عروج پر ہے، اسی لیے ساری کی ساری پارٹیوں کو اکٹھا ہو کر طیب اردگان کے مقابلے میں آنا پڑا ہے۔ اور 14 مئی کو ہی تھائی لینڈ میں بھی انتخابات ہونے جا رہے ہیں، وہاں پہ اپوزیشن لیڈر 36 سالہ پیونگتان شیناواترا وہ انتخابات میں حصہ لے رہی ہیں۔ 2 ہفتے رہ گئے ہیں انتخابات کے انعقاد میں۔ 2 ہفتے قبل انتخابات سے ان کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی ہے، اس کے باوجود بھی وہ سیاست میں متحرک ہیں۔ تان شیناواترا یہ تھاکسن شیناواترا کی بیٹی ہیں۔ شیناواترا وہ تھائی لینڈ کے وزیر اعظم رہے، ان کی بیٹی انتخابات میں 14 مئی کو کس طرح کامیابی حاصل کرتی ہے یہ دیکھنا ہے۔ پاکستان میں بے نظیر بھٹو بھی 33 سال کی عمر میں وزیر اعظم بن گئی تھی، وہ اپوزیشن میں تھی تو انہوں نے اپنی شادی کروائی تھی، اور انتخابات سے قبل ہی وہ ماں بن چکی تھی، اور وزیر اعظم بننے کے بعد بھی ان کے ہاں بچوں کی ولادت ہوئی تھی۔ شیناواترا تھائی لینڈ میں بے نظیر بھٹو والی کسی حد تک تاریخ دہراتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ آخر میں ایک افسوسناک خبر، لاہور سے سیر کے لیے گئے نوجوانوں کی جیپ دریائے نیلم میں جا گری، جس میں 9 افراد جاں بحق ہو گئے۔ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے۔ ضرورت ثمر کی ہے کہ ڈرائیونگ کرتے ہوئے پوری احتیاط کی جائے۔ ان لوگوں کی طرف سے بھی یقینی طور پر احتیاط کی گئی ہوگی، لیکن قدرت کے کاموں میں کون دخل دے سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔